आओ जीना सीखें कहानी ज़ेबू रोबोट और 5 होनहार दोस्त पार्ट 1। एक दफ़ा का जिक्र है। ज़ैनब, अहमद, राइमा, उमैर और हमीद नाम के 5 ज़हीन और हुनरमंद बच्चे एक गांव में रहते थे। इन सबको एक चीज़ ही का बहुत शौक़ था और वो ये था चीज़ों को जोड़ना, खोलना, पुरानी चीज़ों को खोल के जोड़ के नई इजादात बनाना। और जब वो काम करते वो इतना खुशगवारी में काम करते और फिर मिलकर अपना तराना भी गाते, जिससे उनकी कारकर्दगी बढ़ जाती थी और काम करने का मज़ा भी आता था। वो गाते थे, चमकती राहें दुनिया निराली, ज़ेबू साथ हाथों में हाथ, चलो नई मुहिम की तरफ हम रात दिन साथ, तारों जैसी उम्मीदें अपनी, रंगों जैसी उड़ानें अपनी, हम मुजद हम ख्वाबों के राही, ना रुकेगा कभी हमारा कारवां। गांव के कोने में एक पुरानी सी वर्कशॉप थी जो इन 5 बच्चों की जन्नत बन गई थी। वहाँ हर तरफ पुराने पंखे, टूटे हुए कंप्यूटर, खाली बोतलें, पुर्जे और रंग बिरंगे तार बिखरे हुए थे। बच्चे हर रोज़ कुछ नया करते, हर दिन बच्चों के ख्वाबों की चमक बढ़ जाती थी। हर पुर्जे में एक नई कहानी जन्म लेती थी और बहुत सी कहानियाँ बनती जाती थी। एक दिन तो कुछ बहुत ही ख़ास हुआ। राहिमा को एक बक्सा बेअंदाज मिला। जब उन्होंने बक्सा खोला तो उसमें से एक रोशनी सी बाहर निकली और बक्से में से एक रोबोट नमूदार हुआ और उसके होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट थी। रोबोट ने धीमी आवाज़ में कहा, हेलो बच्चों, मैं ज़ेबू हूँ। मैं एक मददगार रोबोट हूँ, मगर मुझे ठीक करने के लिए 5 ज़हीन दोस्तों की ज़रूरत है, जो यकीनन आप ही हैं। बच्चों की आंखें खुशी से जगमगा उठीं। अरे, हमें मिल गया अपना नया मिशन, ज़ैनब ने खुश होकर पुरज़ोर आवाज़ में कहा। फिर बच्चों ने एक प्लान बनाया और आपस में डिस्कशन की और उसके बाद उन्होंने उस रोबोट को ठीक करने पर काम शुरू कर दिया। बच्चे काम कर रहे थे और साथ साथ मेहनत में अज़मत के गीत भी गा रहे थे। वर्कशॉप में उनके औज़ार की आवाज़ों के साथ साथ उनके गाने की आवाज़ें भी गूंज रही थीं। छोटे छोटे हाथों में बड़ा ख्वाब था, चमकते हुए तारों में महकता जवाब था। कभी हंसी, कभी जिद, कभी प्यार भरा शोर, बनने लगा था ज़ेबू नई दुनिया का दस्तूर। कभी उनके काम की वजह से कभी ज़ेबू हंसता, कभी गिरता, कभी सर्किट ठीक लगता, कभी सर्किट ख़राब लगता, कभी उसकी आवाज़ मुर्गी की बांग की तरह महसूस होती और कभी कभी किसी कछुए जैसी और कभी कभी किसी चिड़िया जैसी। मगर उन 5 दोस्तों ने हार नहीं मानी और हर नाकामी को अपनी हंसी में उड़ाया और आखिरकार उन्होंने एक मुकम्मल काम की शक्ल इख्तियार कर ली। अहमद ने ज़ेबू का दिल यानी सर्किट बोर्ड खोला और उसे नए तारों से जोड़ दिया। राइमा ने ज़ेबू की आवाज़ वाली चिप को साफ करके नई आवाज़ें प्रोग्राम की और अब ज़ेबू किसी बावकार आदमी की तरह बात कर सकता था। जबकि उमैर ने तो कमाल ही कर दिया। उसने अपने रोबोट ज़ेबू के पैरों पर छोटे छोटे से पहिए लगा दिए ताकि वो तेज़ी से दौड़ सके, और बेशक ज़ेबू अब दौड़ भी सकता था। हमीद ने ज़ेबू के लिए एक नया रंगों का ब्रश बनाया ताकि वो तस्वीरें भी बना सके। अब ज़ेबू न सिर्फ
گا سکتا تھا، دوڑ سکتا تھا، جھک کے چیزیں اٹھا سکتا تھا، آئیڈیاز دے سکتا تھا اور نئی نئی رنگین تصویریں بھی بنا سکتا تھا۔ اور زینب نے زیبو کے لیے خاص شیلڈ تیار کی تاکہ وہ بارش اور دھول سے بچ بھی سکے۔ آخر کار کئی دنوں کی محنت رنگ لائی اور اس ورک شاپ میں مل کر انہوں نے زیبو کو مکمل طور پر تیار کر دیا۔ اب زیبو بول سکتا تھا، دوڑ سکتا تھا، گانے گا سکتا تھا، تصویریں بنا سکتا تھا، نئے نئے آئیڈیاز پیش کر سکتا تھا۔ اب جب یہ سب ہو گیا تو اب بچوں کی ایک نئی مہم شروع ہوئی۔ بچوں نے زیبو کے ساتھ مل کر پرانی چیزوں سے نئی تخلیقات بنانے کا مشن آگے بڑھایا۔ ونڈر بوائن، خود کار روشنی کا نظام اور خوبصورت دیواری تصویریں، واو، سب کچھ، بہت کچھ۔ اب ورک شاپ ان کے ہنر سے جگمگا اٹھی۔ گاؤں والے حیران رہ گئے کہ یہ چھوٹے سے معمار کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ گاؤں کے چودھری صاحب نے خوش ہو کر اعلان کیا کہ اب ان بچوں کے لیے اپنے پیسے جمع کر کے گاؤں والوں کی مدد سے ایک نئی اور بڑی ورک شاپ بنائی جائے گی، جہاں جو یہ خواب دیکھیں گے ان کو پر لگیں گے اور وہ نئی نئی ایجادات کر سکیں گے جو کہ انسانیت اور گاؤں کی بھلائی کے لیے استعمال ہوگی۔ اب زیبو خوشی سے ناچنے لگا، بچے بھی خوشی سے جھومنے لگے۔ چودھری صاحب کا اعلان ان کے لیے بہت ہی خوش آئند تھا۔ زینب، احمد، رائمہ، عمیر، احمد، تم سب ہو دنیا کے عظیم ترین موجد، زیبو نے خوشی سے کہا۔ پانچوں دوستوں نے کہکا لگایا اور گنگناتے ہوئے زیبو کے ساتھ چلنے لگے اور گانے لگے۔ ایجادوں کے ہم ہیں سپاہی، خوابوں کی ہم نے راہ نکالی، نئے سفر ہوں گے، نئی کہانیاں، زیبو کے ساتھ اب ہماری زندگیاں۔ بچوں، پھر زیبو اور دوستوں نے مل کر عہد کیا کہ وہ ضرور خواب سنہری دیکھیں گے اور نرالی دنیا بنائیں گے، اور وہ زیبو کے ساتھ پانچوں دوست ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر نئی مہم کی طرف روانہ ہوں گے۔ پھر وہ گانے لگے، چلیں نئی مہم کی طرف ہم رات دن، تاروں جیسی امیدیں اپنی، رنگوں جیسی اڑانیں اپنی، ہم موجد ہم خوابوں کے راہی، نہ رکے گا کبھی ہمارا کارواں۔ اور زیبو نے خوش ہو کر اضافہ کیا، دوستوں کے رنگوں سے دلوں کی لوری ہے، 5 ستارے چمکیں جہاں بھی روشنی ہے۔ بچوں، آپ کو کہانی کیسی لگی؟ کیا کبھی آپ نے بھی کوئی چھوٹی موٹی مشین ایجاد کی ہے؟ کچھ ایسا بنایا ہے جس سے خود آپ کے گھر والوں کا کوئی فائدہ ہوا ہو یا آپ کے شہر کے لوگوں کو کوئی فائدہ پہنچا ہو؟ اگر پہنچا ہو تو مجھے بتانا نہ بھولیے گا۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو مجھے سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا، بٹن کو دبائیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ بائے بائے، سو لانگ، اللہ حافظ۔